अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीरजादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। 12 अक्टूबर 2024 का दिन, हफ्ते का दिन पाकिस्तान में ख़त्म हो चुका है। इस दिन के हवाले से बहुत सी डेवलपमेंट्स मेरे सामने हैं, कुछ सियासी, कुछ गैर सियासी। मैं क्विकली उन्हें सम अप भी कर दूं आपके सामने। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 15 अक्टूबर को बिल आखिर डी चौक के ऊपर एक एहतजाज का फॉर्मल फैसला उन्होंने कर लिया। खबर तो पहले से थी। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए फैसला बहुत मुश्किल था। ये बहुत रिलक्टेंटली उन्होंने ये फैसला किया है। मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि ये उनके लिए मुश्किल फैसला क्यों था। बिकॉज वो एक नैरेटिव और एक बयानिए के खिलाफ भी यहाँ पर जा रहे हैं और इन्हें यहाँ पर आप सबकी मदद की बहुत ज़रूरत है। एक ओवरऑल आप ये देखें कि किस किस्म के पाकिस्तान में हम इस वक्त खड़े हैं। हम इस पाकिस्तान में खड़े हैं जिसके बारे में कुछ बेशर्म, बेहया और मुनाफिक बार बार ये कहते हैं कि ये तो पहले भी होता था। क्या ये पहले होता था कि लोगों के वकील ही उठा लिए जाएं? आप ये देख रहे हैं कि आज कितने दिन गुजर चुके हैं कि इंतज़ार हुसैन पंजोथा, जिन्होंने इमरान खान तक एक्सेस हासिल करने के लिए पिटिशन दायर की थी, उसके बाद से वो गुम हो गए और अभी तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि इंतज़ार हुसैन पंजोथा गुम है। ये वो पाकिस्तान है जहां मुस्तफ़ीन काज़मी जो हैं, जो एक वकील रिस्पेक्टेड थे, जब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग के अंदर खड़े होके, कोर्ट रूम में खड़े होके, उन्होंने काजी फायज ईसा साहब से डिसएग्री किया, उन्होंने उनको चैलेंज किया, क्रिटिकल कमेंट्स उन्होंने किए, जैसे कैसे किए, उन पे एक झूठा फजूल मुकदमा खड़ा करने के बाद उन्हें उठा के जदोकूब किया गया। वो तस्वीर भी आप देख चुके हैं। ये वो पाकिस्तान है जहां इस मुल्क का एक लीडिंग पब्लिक कमेंटेटर और फिगर, जिसकी कम से कम 40-45 बरस से कॉलमनिस्ट है, वो पब्लिक फिगर है, ओपिनियन शेप करता है पाकिस्तान में, औरिया मकबूल जान, उसको उठा लिया गया हुआ है। अभी तक उसकी रिहाई नहीं हो पाई, हालांकि उसको जुडिशल पे भेज दिया गया था और जब जुडिशल पे किसी को भेजा जाता है तो उसके बाद जो है वो रिहाई हो जाती है। और जुर्म इस शख्स का क्या है, और ये मकबूल जान का, कि उसने भी, जहाँ तक मुझे याद आता है, कि काजी फायजीसा को भी बहुत तनकीद का निशाना बनाया था। और जहाँ तक मुझे ठीक याद पड़ता है कि काजी फायजीसा के हवाले से उन्होंने एक रेफरेंस भी किसी स्टेज पे दायर करने की उन्होंने कोशिश जो है वो की थी। ये रेफरेंस उन्होंने दायर कर दिया था। इसके अलावा वो पंजाब हुकूमत पे बहुत ज़्यादा तनकीद करते थे, भाई लोगों पे बहुत ज़्यादा तनकीद करते थे। ये वो पाकिस्तान है जिसके अंदर हम पॉलिटिक्स को डिस्कस कर रहे हैं। ये भी देखें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास जब सलमान अकरम राजा जाते हैं, बहुत ही सिंपल, बहुत ही लॉजिकल, बहुत ही मंतकी ह्यूमन राइट की पिटिशन लेके, कि चूंकि अवाम नास में बहुत ज़्यादा खौफ और अंदेशा पाया जाता है, इमरान खान की सेहत और उनकी सलामती के हवाले से बहुत कंसर्न्स पाए जाते हैं, पब्लिक कंसर्न है, मैटर ऑफ पब्लिक कंसर्न है, तो वहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं, उनके सामने पंजाब हुकूमत की कहती है कि पंजाब हुकूमत ने एक नोटिफिकेशन इशू किया है, 6 तारीख से 18 तारीख तक प्रेसिडेंट से मुलाकात की किसी को इजाज़त नहीं मिलेगी। नोटिफिकेशन क्यों इशू किया है? इसलिए कि खुदा जाने उनको फरिश्तों ने कहीं से खबर दे दी है कि दहशत गर्दी का खतरा है। तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पंजाब हुकूमत से ये सवाल पूछ ही नहीं पाते कि किस किस्म का खतरा है, कहाँ से ये इन्फॉर्मेशन आई है, ये क्या सूरत हाल है कि जेल के अंदर बैठे लोगों को खतरा है। प्रिजनर से अगर नौरीन न्याजी मुलाकात कर लेंगी या इमरान खान का डॉक्टर मुलाकात कर लेगा तो किस तरह का खतरा है। इससे आपको क्या पता चलता है? इससे आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बेबसी भी पता चलती है, वहाँ के चीफ जस्टिस की बेबसी पता चलती है, और इससे आपको ये भी पता चलता है कि शरीफ, जरदारी, आसम टोला और माफिया जो है, उनके कुछ और इंटेंशंस और इरादे हैं। ये 6 तारीख से 18 तारीख के दरमियान में सिर्फ एससीओ के समिट का मामला नहीं है, यहाँ शक और गुमान है कि यहाँ कोई और भी मामला है। इसके साथ ही डॉक्टर जाकिर नाइक, आपको पता है कि वो तो हर दिन ही कोई ऐसी चीज़, एक शगुफा छोड़ते हैं, और वो दर्जनों ऐसी चीज़ें कह चुके हैं, ये कर चुके हैं, जिसका लोग मातम करते हैं। लेकिन मैं एक टुकड़ा उनको, आपको औरत के हवाले से सुनाऊंगा और फिर मैं कुछ उसका एक एनालिसिस आपके सामने रखूंगा कि डॉक्टर जाकिर नाइक जो हैं वो एक स्कॉलर हैं या पेडेस्ट्रियन हैं। और अच्छा, मैं थोड़ा सा एक आपको एक्सप्लेन कर दूं कि बहुत से लोग, जब डॉक्टर जाकिर, आप में से बहुत से लोग जब लिखते हैं, कमेंट करते हैं, बड़े गमो गुस्से का इजहार करते हैं, तो आप समझते हैं कि आप डॉक्टर जाकिर नाइक को डिफेंड करें। ना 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 ना, इतनी मासूम ना बने, अपने आप को बेवकूफ़ ना बनाए। जो वर्स्ट जुर्म होता है ना, वही होता है कि आप अपने आप को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं। आप डॉक्टर जाकिर नाइक को डिफेंड नहीं कर रहे, आप अपनी जहालत को डिफेंड करते हैं। और मैं जब डॉक्टर जाकिर नाइक पे क्रिटिसाइज करता हूं तो मैं इनफैक्ट आपको क्रिटिसाइज करता हूं, और मैं चाहता हूं कि आप इन इश्यूज के ऊपर रिफ्लेक्ट करें। अब चलते हैं बाकी इश्यूज की तरफ। ज्वाइन दिस चैनल, सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले, और इसकी डिबेट के अंदर हिस्सा लें, बिकॉज ये एक डिबेटिंग प्लेटफॉर्म है। अब आते हैं इस बुनियादी सवाल की तरफ कि मैं ये क्यों कहता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने
15 अक्टूबर 2024 को जब एससीओ का समिट शुरू हो रहा है 15-16 को, उन्होंने डी चौक पे एहतजाज का जो फैसला किया है, ये उन्होंने फैसला तो दुरुस्त किया है, ये उन्होंने सही फैसला किया, इट्स अ करेक्ट पॉलिटिकल डिसीजन। लेकिन ये फैसला उनके लिए करना कोई आसान नहीं था। ये एक बोल्ड डिसीजन है, लेकिन ये एक मुश्किल फैसला है। इसके क्रॉस एंड कॉन्स हैं, वो एक पब्लिकली एस्टैब्लिश नैरेटिव के खिलाफ जैसे हुकूमत पेडल कर रही है, वो उसके खिलाफ जा रहे हैं। इस सूरत हाल के बहुत से पहलू हैं। पहला पहलू मैं आपको याद करवाऊंगा, इसका यह है कि सलमान अकरम राजा और बैरिस्टर गौहर अली खान जो प्रेस टॉक करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सीढ़ियों पर उसके बाहर खड़े होके, जब जुमे के दिन जब सलमान अकरम राजा दरख्वास्त लेके जाते हैं कि चूंकि पब्लिक कंसर्न है, खौफ व हरास है, खदशात पाए जाते हैं, रूमर्स हैं कि इमरान खान की सेहत ठीक नहीं है, उनको प्रॉपर फैसिलिटीज़ नहीं है, उनकी सेहत के बारे में कंसर्न्स हैं, प्रेशर फील कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो कम से कम उनकी अपनी बहन, एक ही बहन इस वक्त उनकी पाकिस्तान में है जो जेल से बाहर हैं, अलीमा और उज़मा को तो आप जैसे जानते हैं उठाया भी आप अंदाज़ा लगाएं कि किस किस्म के फजूल किस्म के इल्ज़ाम के ऊपर इल्ज़ाम लगाया हुआ है कि उनके पास से आतिशी मवाद था, एक्सप्लोसिव मटेरियल था, वो पता नहीं कुछ करने वाली थी दोनों ख़वातीन जो हैं इमरान खान की सड़क के। पाकिस्तान के क्या हालात हो चुके हैं, फिर ये लोग कहते हैं कि पहले भी ऐसे होता था। बहरहाल, तो सलमान अकरम राजा और बैरिस्टर गौहर वहाँ खड़े होकर जब प्रेस टॉक करते हैं, जब नौरीन नियाजी और डॉक्टर से मुलाकात की बात को की रिक्वेस्ट को चीफ जस्टिस आमिर फारूक रद्द कर देते हैं, तो वहाँ पर उनसे सवाल पूछा जाते हैं कि आप क्या करेंगे। तो उसका आखिरी जो क्विप है उसमें बैरिस्टर गौहर अली खान कहते हैं कि पॉलिटिकल कमेटी इसका फैसला करेगी। अब उसके बाद ये बात तो निकल जाती है कि 15 तारीख को चलो डी चौक चलो, वहाँ पे चल के एहतजाज करो, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी इसका फैसला करते हुए पूरा एक दिन या 24 घंटे लगाती है, बहुत सोच विचार करती है। क्यों उनको इतनी सोच विचार करनी पड़ती है? हालांकि उनके ऊपर पब्लिक का प्रेशर उनके ऊपर बहुत है। आप ये देखते हैं कि अलीमा खान के भी बहुत से बैनर्स उनके चल रहे हैं कि भाई की ज़िंदगी को, इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरा है, ये मुझे मूर्सी की तरह या इजिप्ट की तरह यहाँ पे कुछ करना चाह रहे हैं, और भी बहुत से लोग इस किस्म के खदशात का इजहार कर रहे हैं। आप देखते हैं कि मुराद सईद के मैसेजेस आ रहे हैं, मुराद सईद के मैसेजेस को वॉइस ओवर कन्वर्ट, उसके ऊपर वॉइस ओवर किया जा रहा है। इसी तरह से आप देखते हैं कि बुशरा बीबी की अपनी बहन जो हैं मरियम भट्टू साहिबा, जो दुबई में कहीं होती हैं, उनके भी ट्वीट इस हवाले से आ रहे हैं कि मुझे भी ये इतलात मिली है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी के ऊपर एक पब्लिक का प्रेशर है कि आपको इमरान खान के लिए कुछ करना है, और अगर आप नहीं करेंगे तो आप एक तरह से इमरान खान के कॉज को बेट्रे करते हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कोर पॉलिटिकल टीम और कमेटी है वो ये फैसला नहीं करना चाहती थी। इसके भी 2-3 पहलू हैं। पहला तो वजह यह है कि शरीफ सरदारी आसिम रजीम जो हुकूमत है उसने एक बड़ा ब्रॉड बेस्ड नैरेटिव शेप किया है पाकिस्तान के अखबारात की मदद से, टेलीविज़न की मदद से, कि एससीओ की जो हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट्स की यहाँ पे मीटिंग हो रही है, ये पाकिस्तान की तारीख की कोई पता नहीं, जिस तरह से मुस्लिम इस्लामिक समिट है, ये कुछ तरह की चीज़ है, या कोई नेटो की मीटिंग हो रही है। हकीकत असल में ये है कि ये एक रूटीन की मीटिंग है। चूँकि पाकिस्तान एससीओ का मेंबर बन चुका हुआ है, तो ये आपको रोटेशन में इस किस्म की मीटिंग्स हर मुल्क को मिलती हैं, और असल में जो मीटिंग मैटर करती है वो हेड ऑफ़ द स्टेट्स की है, जहाँ प्रेसिडेंट पुतिन आते हैं, प्रेसिडेंट शी जिनपिंग आते हैं, जहाँ हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो हैं वो आते हैं। ये एक बड़ी सेकंड टियर लेवल की इंपॉर्टेंस की एक मीटिंग है, लेकिन शरीफ जरदारी आसिम रजीम के लिए ये एक लम्हा कबूलियत है। वो इस मीटिंग को प्रेजेंट कर रहे हैं कि ये उनकी एक इंटरनेशनल एक्सेप्टेबिलिटी है इस रजीम की, ये उनकी एक लेजिटिमेसी है, दुनिया उनको यहाँ पे तस्लीम कर रही है। पाकिस्तान के लोगों को ज़राए अबलाग से बताया जा रहा है कि यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त किस्म की इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं निकलने वाली हैं, यानी जितने लोग आएंगे वो $7 बिलियन कैश का लिफाफा पकड़ के लाएंगे, थैला, और वो आके इनको दे देंगे पाकिस्तान के लोगों को, ये फौरी तौर पे बैंकिंग ट्रांजैक्शन जो है वो कर देंगे। और ये इल्ज़ाम कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो उस एससीओ के समिट को सैबोटाज करना चाहती है। जब 2 और 4 अक्टूबर के दरमियान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना एहतजाज किया था तो उस वक्त भी उन्होंने ये इल्ज़ाम लगा दिया था, और जब 5 अक्टूबर को उन्होंने अंडर आर्टिकल 245 फौज को तलब किया तो भी उन्होंने ये कहा कि ये एससीओ के समिट को सैबोटाज करना चाहते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी को ये एहसास था कि ये हम एक ब्रॉडली सोल्ड नैरेटिव के ख़िलाफ़ हम जा रहे हैं, और ये एक बड़ा अनपॉपुलर होगा, और इसको हम कैसे सेल करेंगे इस चीज़ को। पॉइंट नंबर 1। पॉइंट 2 ये है कि उनको ये भी एहसास होगा कि अभी हमने कुछ दिन पहले ही एक बड़ा भरपूर तकरीबन 3-4 दिन का एहतजाज किया है, हमने लोगों को मोबिलाइज़ किया है। मोबिलाइज़ करने के लिए बड़ी आपको एक पब्लिक कन्वेंसिंग लॉबिंग करनी पड़ती है, कम्युनिकेशन करनी पड़ती है, आपको ख़र्चा करना पड़ता है,
اور پھر اس کے نتیجے میں ایک کریک ڈاؤن ہوا جس میں 3 سے 5 ہزار کے درمیان میں لوگوں کو گرفتار کیا، جس میں سے بہت بڑی تعداد میں لوگ ابھی بھی گرفتار ہیں۔ جب لوگ گرفتار ہوتے ہیں ان کو ہر گھر کو خرچہ پڑتا ہے، پھر ان کو وکیل بندوبست کرنے پڑتے ہیں، پھر مار پیٹ ہوتی ہے، پھر زد و کوب ہوتا ہے، وہ گھرانے جو ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں۔ تو یہ تمام حقیقتیں جو ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کور ٹیم اور کمیٹی کے سامنے تھیں، اس لیے جب ان کو یہ فیصلہ کرنا پڑا ہے تو یہ خالصتاً ان کو انڈر پولیٹیکل پریشر، پبلک کے پریشر، یعنی آپ سب کا جو پبلک پریشر ہے اس کے تحت ان کو یہ فیصلہ کرنا پڑا ہے، کیونکہ پبلک بہت کنسرنڈ ہے کہ عمران خان کے ساتھ جیل کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ میں تھوڑا سا یہ مزید اس میں یہ ایڈ کر دوں کہ پی ایم ایل این اور پی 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 نے آلریڈی یہ اعلان کر دیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایس سی او کے سمٹ کے خلاف پولیٹیکل ٹیررزم کر رہی ہے۔ احسن اقبال صاحب کی جو یہ سٹیٹمنٹ ہے وہ ہیڈ لائن بھی بنی ہے، اور اس کو اگر آپ سکرول ڈاؤن کریں اس قسم کی خبروں میں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی ریئیکشن ہے، اور پھر کتنی قسم کی سیکیورٹی ارینجمنٹس جو ہیں وہ آلریڈی اس حوالے سے کیے گئے ہیں۔ 10,000 کے قریب پولیس ہے، ایف سی ہے، رینجرز ہیں، پھر ان کی مدد کرنے کے لیے خود آرمی کے کریک ٹروپس بھی، آئی ڈونٹ نو کیا تعداد ہے ان کی، لیکن ان کو بھی یہاں پر بلایا گیا۔ یہاں پر ایک بہت بڑا ایشو ہے، یہاں ٹھیک ہے کہ چین کے پرائم منسٹر بھی آ رہے ہیں، روس کے پرائم منسٹر بھی آ رہے ہیں، اور بھی ملکوں کے پرائم منسٹر آ رہے ہیں، لیکن یہاں جو ان کا سب سے امپورٹنٹ گیسٹ آ رہا ہے اس میں ایس سی او کے سمٹ کے اندر وہ ہندوستان کے فورن منسٹر جے شنکر ہیں، کیونکہ اب انہوں نے کشمیر میں الیکشن پیسفل ہونے دیے ہیں۔ جو سب سے بڑا ان کی لائلٹی کا کرائٹیرین تھا دوسری سائیڈ کے لیے وہ یہ تھا کہ وہ 10 برس کے بعد جموں اور کشمیر میں الیکشن کروا رہے تھے، وہ الیکشن پیسفل ہوئے ہیں، اس میں انہوں نے فیسیلیٹیٹ اس کو کیا ہے، اس کو انہوں نے ہونے دیا ہے، اور یوں انہوں نے جو انشلس کیا تھا اور جو انہوں نے آرٹیکل 370 کو ختم کیا تھا جموں اور کشمیر میں، اب اس کو انہوں نے لیجٹمائز کر لیا ہے اس الیکشن کے ذریعے۔ اب آ کے یہاں پہ جے شنکر ان کو کیا ریوارڈ کرتے ہیں وہ ابھی دیکھنا ہے، وہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہوگا۔ ایک پوائنٹ میں ایڈ کر دوں تمام لوگوں کے لیے جو سمجھ سکتے ہوں، جو نہ سمجھ سکیں ان کا بھی بھلا۔ جو رجیم چینج آپریشن کا فنڈامنٹل پلانک تھا، جو رجیم چینج آپریشن تھا جنرل باجوہ کا، اس میں یہ تھا کہ آپ نے چین کے اثر و رسوخ کو پاکستان میں کم کرنا ہے، اور جو خطرہ تھا مغرب کا کہ پاکستان چینی زون آف انفلوئنس بن رہا ہے آن دا چائنیز ویسٹرن ہیمسفیئر، اس کو آپ نے چین کو پیچھے ہٹانا ہے، اور چین کو پیچھے ہٹانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ہندوستان کے ساتھ انگیجمنٹ کرنی ہے، ایکسیپٹ کرنا ہے انڈین پوائنٹ آف ویو کو خطے میں، اس کو ہیجمنی کہہ دیں، ڈومینیشن کہہ دیں، ریلیشن شپ کہہ دیں، کچھ بھی کہہ دیں، اور ایک نارمل ٹریڈ ریلیشن شپ آپ نے کرنا ہے۔ اس کے لیے جو ایکسیپٹیبلٹی ہے، سب سے پہلے آپ نے ان کی جموں و کشمیر کے اوپر پوزیشن کو ایکسیپٹ کرنا تھا۔ اب وہ پوری طرح سے ہو نہیں پا رہا۔ ایک تو اس میں یہ پرابلم ہو گیا ہے کہ ایک تو ظاہر عمران خان نے پرابلم کھڑا کر دیا ہے، تحریک انصاف نے سڑکوں پہ پرابلم کھڑا کیا ہوا ہے۔ دوسرا پرابلم یہ ہے کہ چینی اس اسپیس سے باہر نکلنا نہیں چاہ رہے۔ پچھلے چند دنوں کے واقعات میں آپ یہ دیکھیں، جب چائنیز انٹیلیجنس MSS جو ہے وہ پاکستان کے اس پورے ڈھانچے کا حصہ بن رہی ہے، یہ کہہ کے کہ ہمیں اپنے انٹرسٹ کو اور اپنے سٹیزنز کو سیف گارڈ کرنا ہے، تو جو پلان تھا رجیم چینج آپریشن کا اس کے اندر ایک اور رخنہ اندازی جو ہے وہ ہو گئی ہے۔ اچھا، ایک اور انٹرسٹنگ چیز یہ نوٹ کریں کہ احسن اقبال صاحب کی جو سٹیٹمنٹ میں آپ کو دکھا رہا ہوں اسکرین کے اوپر، اس میں ماشاءاللہ احسن اقبال صاحب نے کہا ہے کہ یہ ثابت ہو گیا، پاکستان تحریک انصاف نے جو کہا ہے کہ ڈی چو پہ ہم 15 تاریخ کو احتجاج کریں گے، اس سے ثابت ہو گیا کہ جو کراچی کے اندر BLA کا اٹیک ہے وہ اور پاکستان تحریک انصاف کے پیچھے ایک ہی طاقت کھڑی ہے۔ یعنی اب انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ان طاقتوں کے ساتھ، یعنی مغرب کی ان طاقتوں یا ہندوستان کی طاقتوں کے ساتھ یہاں پہ جوڑ دیا ہے جو BLA کے پیچھے کھڑی ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں پاکستان میں ہر قسم کی بات کرنے کی آپ کو آزادی حاصل ہے۔ اب کوئی شبہ نہیں رہ گیا کہ کراچی میں ہونے والی دہشت گردی اور تحریک انصاف کی ان سیاست دہشت گردی کی کالز میں مماثلت۔ میں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے اور جو جماعت ہے اس کے سامنے بہت سے چیلنجز ہیں۔ 15 اکتوبر کے احتجاج کے حوالے سے پارٹی تھکی ہوئی ہے، بہت سے لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے، بہت بڑی تعداد میں یہاں پر پولیس ہے، سیکیورٹی ایپریٹس ہے، رینجرز ہیں، FCC ہے، افواج پاکستان کو یہاں پہ بلایا گیا ہے، لیکن یہاں ان کے پاس ایک اپرچونٹی بھی ہے، اور وہ اپرچونٹی یہ ہے کہ یہاں جہاں 900 ڈیلیگیٹس آئے ہیں SCO کے، یہاں بہت بڑی تعداد میں ہندوستانی میڈیا، ریجنل میڈیا، انٹرنیشنل میڈیا بھی، اس کی بھی اس وقت نگاہیں اس کے اوپر فوکس ہوں گی۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو اپنے احتجاج کو اس طرح سے ٹیلر کرنا ہے کہ ان کی آواز، ان کی بات، ان کا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ ریجنل اور انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے جا سکے کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت جو ہے وہ SCO کے سمٹ کے درمیان میں احتجاج کر کیوں رہی ہے، ان کے کیا ڈیمانڈز ہیں، عمران خان کے بارے میں ان کے کیا کنسرنز ہیں۔ آلریڈی واشنگٹن کے اندر جو پاکستان کوکس ہے، جو بیسکلی تو پاکستان کے جو فوج کی حمایت کے لیے لگتا ہے بنایا گیا تھا، لیکن ان کے بھی جو کانگریس کے جو کانگریسمین ہیں ٹام سوازی،
انہوں نے بھی سیکرٹری بلنکن کو انہوں نے ایک خط لکھا ہے 2-3 دن پہلے، جس میں انہوں نے شدید کنسرنس کا اظہار کیا ہے عمران خان تک رسائی نہ ملنا اور ان کے انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے حوالے سے۔ ایک اور بہت بڑا چیلنج پاکستان تحریک انصاف کا یہ ہوگا کہ اس سٹیج کے اوپر خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ کیا کریں گے؟ کیا وہ کوئی مدد کریں گے یا وہ بالکل ہی مدد کرنے کی سچویشن میں رہے ہی نہیں ہیں؟ علی امین گنڈاپور کے حوالے سے میں نے بڑی انٹرسٹنگ قسم کی کارٹونز دیکھے ہیں، میں تھوڑا سا آپ کو امیجز دکھاتا ہوں۔ علی شیر کھوسا جو ہیں انہوں نے ٹویٹر پہ یہ ڈالا ہوا تھا، بہت انٹرسٹنگ ہے، وہ تھوڑی سی میں جھلک آپ کو اس کی یہاں پہ دکھاتا ہوں۔ انقلاب آ گیا۔ خان صاحب آپ کے بھائی نے جو کر دیا ہے نا، آپ سوچ نہیں سکتے۔ شروع سے بتاتا ہوں، ہم عوام کے جمع سفیر کے ساتھ اسلام آباد کی طرف رواں تھے، راستے میں کنٹینرز ہی کنٹینرز تھے۔ میں چاہتا تو گورنمنٹ کی مشینری کا بھی استعمال کر سکتا تھا، لیکن اپنے ہاتھوں سے ایک ایک کنٹینر کو ہٹایا ہے۔ تو پیچھے عوام کا کیا بنا؟ خان صاحب بتایا تو ہے آپ کو، پوری عوام آپ کے ساتھ ہے، بالکل آپ کے ساتھ والے سیل میں۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد اپنے ذہنوں میں یہ بنیادی سمپل کوسچن اٹھائیں کہ آخر یہ 6 سے 18 تاریخ کی جو پابندی لگائی گئی ہے کہ پریزنرز کے ساتھ کوئی ملاقات نہیں کر سکتا اور دہشت گردی کا خطرہ ہے اڈیالہ جیل میں، ظاہر ہے کہ اس کو صرف اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے ایکسپلینیشن مانی ہے۔ آپ اور میں اپنی کامن سینس اور اپنے دماغ کی بےزتی کریں گے اس ایکسپلینیشن کو مان کے۔ تو یہ یہاں پہ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 17 اکتوبر کو عابد زبیری صاحب کی وہ پٹیشن لگا لی ہے، جہاں پہ عابد زبیری جو فارمر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ تھے، انہوں نے چیلنج کیا تھا کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ کوئی ایسا لیجسلیشن کانسٹیٹیوشنل پیکج انیکٹ نہیں کر سکتی جہاں سپریم کورٹ کی طاقت کو یا پوزیشن کو ایروڈ کیا جائے۔ اور وہاں پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنے ساتھ نعیم عفان صاحب اور شاہد بلال صاحب کو بٹھایا ہے۔ شاہد بلال کیا فیصلہ کرتے ہیں وہ ہمیں نہیں پتا، لیکن نعیم عفان وہی فیصلہ کریں گے جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب چاہیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ 17 اکتوبر کو 2-1 کا ڈیسیجن آ جائے گا، جس میں سپریم کورٹ ہی حکومت کو اجازت دے دی گی کہ آپ سپریم کورٹ پاکستان کو تباہ کر دیں۔ اس کے ساتھ یہ نوٹ کریں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی خدمت میں ان کی شان میں جو فل ریفرنس تھا کورٹ کا 25 اکتوبر کا، اس کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ کہہ کے رد کر دیا ہے کہ اس پہ 20 لاکھ روپے کا جو خرچہ ہوگا یہ میں نہیں کرنا چاہتا۔ آئے ہائے ہائے، قاضی صاحب کو خرچے کی پرواہ نہیں ہے۔ قاضی صاحب کا لگتا ہے اسٹیٹ آف مائنڈ یہ ہے کہ میں نے ابھی کسی نہ کسی فارم میں کنٹینیو کرنا ہے۔ ان کو امید اور آس لگی ہوئی ہے یا ان کو امید اور آس جو ہے وہ دلائی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ یہ سنتے ہیں پچھلے 2-3 دن میں کہ بلاول زرداری کی ملاقات ہوتی ہے نواز شریف صاحب سے، دوسری طرف سے پیپلز پارٹی کی ڈیلیگیشنز کی مسلسل ملاقات ہوتی ہے مولانا فضل الرحمان سے، نئے ڈرافٹ بن گئے ہیں، کہہ رہے ہیں ایگریمنٹ ہو رہا ہے، اس کو کچھ نہ کچھ ان تینوں دھڑوں کے درمیان میں ہو رہا ہے۔ آپ مولانا فضل الرحمان پہ بہت زیادہ اعتماد نہیں کر سکتے، کچھ نہ کچھ ایسا ہو رہا ہے جس کا 6 اور 18 کے ساتھ تعلق ہے، یہ جو انہوں نے پریزنرز کے اوپر پابندی لگائی ہے ملاقات کی۔ اب چلتے ہیں مسلم دنیا کے بہت بڑے اسکالر جناب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی طرف، آپ کی ہر دل عزیز شخصیت۔ ویسے تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب ہر دن ہی شگوفے بکھیرتے ہیں، لیکن جو شگوفہ ان کا میں چھوٹا سا آپ کو سنانا چاہتا ہوں اس کا تعلق عورت سے ہے اور عورت کے سٹیٹس سے ہے معاشرے کے اندر۔ ایک اور ورڈ آف کوشچن یہ ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ جو بہت محبت کرتے ہیں، ایڈمائرر ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے، اور بڑی سخت زبان استعمال کرتے ہیں ان کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے، اپنے آپ کو اس غلط فہمی میں نہ ڈالیں، بے وقوف نہ بنائیں۔ سب سے بڑا جو جرم ہے نا وہ اپنے آپ کو بے وقوف بنانا ہوتا ہے۔ آپ ڈاکٹر ذاکر نائک کو ڈیفینڈ نہیں کر رہے، آپ اپنے ورلڈ ویو کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، آپ اپنی اگنورنس کو اور اپنی جہالت کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک کے نام پہ۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کو آپ کی حمایت کی ضرورت نہیں ہے، بیکاز وہ ایک بہت بڑا برانڈ نیم بن چکے ہیں اور ان کو بہت بڑے بے وقوفوں کی جنت ان کے آگے پیچھے ہندوستان میں اور ملیشیا وغیرہ کے اندر جہاں کہیں بھی جا رہے ہیں وہاں ایگزسٹ کرتی ہے۔ اب میں آپ کو یہ ٹکڑا دکھاتا ہوں ڈاکٹر ذاکر نائک کا جو چند دن پرانا ہے۔ وہ شادی کرنے کے لیے مرد نہیں ملیں گے تو کیا آپشن ہے ان کے لیے؟ 2 آپشن ہے۔ چاہے پہلا آپشن ہے کہ وہ ایسے مرد سے شادی کرے جس کی بیوی آلریڈی ہے، یا وہ بازاری عورت بن جائے۔ بازاری عورت اتنا سخت لفظ، میں انگلش میں بولتا ہوں پبلک پراپرٹی، لوگ اعتراض لیتے، میں کہتا ہوں اس سے اچھا لفظ میرے پاس ہے نہیں۔ میں نے دیکھا ہے کہ کچھ لوگ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی عجیب و غریب قسم کی جو سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں انہیں یہ کہہ کے بھی ڈیفینڈ کرتے رہے ہیں کہ در حقیقت ڈاکٹر ذاکر نائک کو اردو نہیں آتی، اہل زبان نہیں ہے، وہ انگلش میں بات کرتے ہیں، بنگالی ان کی زبان ہے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ لیکن یہ جو کلپ میں نے آپ کو دکھایا ہے اس میں ڈاکٹر ذاکر نائک کو اچھی طرح سے احساس ہے کہ لفظ بازاری عورت ایک بڑا برا لفظ ہے، اور وہ کہہ بھی رہے ہیں کہ لوگ مجھے کہتے ہیں کہ برا لفظ ہے، یعنی اردو زبان میں بازاری عورت کہتے ہیں طوائف کو، بازار کی عورت، کوچہ و بازار، تو اچھی طرح سے ان کو پتہ ہے کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی پھر اس کو مزید انگریزی میں ایکسپلین کر دیتے ہیں،
पब्लिक प्रॉपर्टी, यानी ऐसी प्रॉपर्टी, ऐसी चीज़, औरत एक ऐसी चीज़ बन जाएगी जिसको हर एक अपनी मर्जी से इस्तेमाल कर सकता है। डॉक्टर जाकिर नाइक को ये सब कुछ कहते हुए कोई शर्म नहीं महसूस होती, उनको कोई कॉन्शियसनेस और शऊर या एहसास नहीं है कि वो औरत की बेइज्जती कर रहे हैं जो 50% जो है वो आबादी का हिस्सा है। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब एक टेक्स्ट बुक क्लासिक टिपिकल एग्जाम्पल है पेट्रियार्कल माइंडसेट के। पेट्रियार्कल माइंडसेट क्या है? पेट्रियार्कल माइंडसेट को पैदा किया है हंटर्स एज ने, हंटिंग सोसाइटी ने, और उसके बाद एग्रेरियन सोसाइटी ने, जहां औरत का मकसद हयात ज़िंदगी का सिर्फ बच्चे पैदा करना था। ये मसल एज है। इसी वजह से औरत की जैसी मेंस्ट्रुएशन लड़की की होती थी 11 बरस 12 बरस की उम्र में, उसकी शादी कर दी जाती थी, बिकॉज उसका वाहिद जो एग्जिस्टेंस का कॉज था वो बच्चे पैदा करना था या फिर खाना पकाना था या अपने खामन की खिदमत करना था। और प्री इंडस्ट्रियल एज के अंदर जब मॉडर्न मेडिकल साइंस नहीं आई थी और प्रेगनेंसी की बेहतर मैनेजमेंट नहीं हुई थी तो औरत की लाइफ एक्सपेक्टेंसी आदमी से खासी कम हुआ करती थी। आज मॉडर्न साइंस की वजह से औरत की लाइफ एक्सपेक्टेंसी डेवलप वर्ल्ड में आदमी से ज़्यादा है। ये वो तमाम चीज़ें हैं जिन्हें डॉक्टर जाकिर नाइक और पेट्रियार्कल माइंडसेट जो है वो उन्हें ठीक तरह से अंडरस्टैंड जो है वो नहीं कर सकता। अब ये और पॉइंट एक कह दूँ, बात जल्दी ख़त्म करूँ, इस्लाम का और पेट्रियार्कल माइंडसेट का आपस में कोई ताल्लुक नहीं है। इस्लाम पहला लीगल कोड है जिसने 7th सेंचुरी के अंदर औरत को अपने नाम पे प्रॉपर्टी इंडिपेंडेंटली रखने का हक दिया, और उसके कितने अरसे के बाद एक और लीगल कोड आया? 1100 बरस के बाद। ना रोमन एज में औरत अपनी प्रॉपर्टी रख सकती थी, ना बाइजेंटाइन एरा में रख सकती थी, ना ग्रीक ने उसको ये राइट दिया। उसको पहला राइट अपने नाम पर प्रॉपर्टी रखने का इस्लाम ने दिया 7th सेंचुरी में, और उसके 1100 बरस के बाद फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद यूरोप ने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया। उससे पहले औरतों के पास अगर पैसे होते भी थे, जैसे जेन ऑस्टन के बारे में बहुत कहते हैं, तो वो उसको रखना उनके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था, जैसे अगर कोई कमाई कर भी लेती थी। दरअसल डॉक्टर जाकिर नाइक और डॉक्टर जाकिर नाइक की तरह का माइंडसेट रखने वाले जो पेट्रियार्कल सोसाइटी है वो ये समझ नहीं सकती कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, उसके बाद फिर न्यूक्लियर एज, उसके बाद स्पेस एज, उसके बाद कंप्यूटर एज, सिविल राइट मूवमेंट, पोस्ट मॉडर्निज्म, अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, अब इन तमाम चीज़ों ने जो ह्यूमन रिलेशनशिप है और आदमी और औरत के दरमियान में जो इकोनॉमिक इंटरडिपेंडेंस का रिलेशनशिप है उसे बदल दिया। इस पर फिर भी हम कभी बात करेंगे। अभी मैं बहुत इंटरेस्टिंग आपको बात बताऊं कि चंद दिन पहले एक बहुत इंटेलिजेंट इंडियन ओरिजिन वकील जो हैं, जो लॉयर हैं, जिनके वालिद साहब भी जज थे, बहुत इंटेलिजेंट शख्स हैं, उनसे मेरी बात हो रही थी और मैंने उनसे पूछा सती के हवाले से। तो वो कहने लगे कि भाई डॉक्टर साहब मसला ये है कि सती का एक और भी चीज़ के साथ ताल्लुक था। वो ये था कि हिंदू धर्म के अंदर जब शादी दूसरी दफ़ा औरत की हो नहीं सकती थी, खावन मर जाता था, तो उस वक्त सोसाइटी को ये भी कंसर्न था कि इससे, यानी पेट्रियार्कल सोसाइटी को ये कंसर्न था कि अब ये औरत अकेली रह गई है, यानी लोग इस अकेली तन्हा औरत को एक्सप्लॉइट करेंगे। तो उसका माशरे ने हल ये निकाला, पुराने माशरे ने, कि उन्होंने कहा कि जनाब इस औरत को ही जला देते हैं ताकि अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, भगवान की मेहरबानी, ताकि इसको कोई एक्सप्लॉइट ही ना कर सके, औरत की बेहुरमती ना हो। अब जहन में सवाल पैदा होता है कि अगर औरत को जला दें तो खावन की अगर बीवी मर जाए तो वो अकेला रह जाए, शादी उसकी भी नहीं हो सकती थी, उसको भी फिर जला देना चाहिए था? नहीं, ये वो पेट्रियार्कल सोसाइटी है जिसमें औरत की कोई हैसियत नहीं थी माँ सवाए रिप्रोडक्टिव रोल के और रिप्रोडक्टिव प्रोडक्शन के। और डॉक्टर जाकिर नाइक, अच्छा मेरे हिंदू जो इंटरलोक्यूटर थे उन्होंने मुझे दरम्यान में ये भी कहा कि डॉक्टर मोहित ये पूरे हिंदुस्तान में नहीं था, ये कुछ एरियाज में ज़्यादा था, जैसे ईस्ट में और बंगाल के एरियाज में ज़्यादा था। अब जहन में रखिए कि डॉक्टर साहब भी उसी किस्म के एरियाज में से आए हैं। इंसानी जहन का जो जमूद है उसे बदलते बदलते सदियां या बहुत देर लग जाती है। अब हरफ़े आखिर के तौर पे कहूँगा कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने औरत के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया बाजारी। अंग्रेज़ी ज़ुबान में एक लफ्ज़ है पेडेस्ट्रियन। पेडेस्ट्रियन का मतलब होता है बड़े आम किस्म के लोग। डॉक्टर जाकिर नाइक इज़ नॉट अ स्कॉलर। डॉक्टर जाकिर नाइक डिस्प्लेज अ पेडेस्ट्रियन माइंडसेट। ये बड़ी बकसरत से ये पेडेस्ट्रियन माइंडसेट जो है ना, ये दुनिया के अंदर पाया जाता है। उनकी जो सारी कामयाबी एक ऐसे प्रीचर मुबल्लिग की है जो सिंसियरली अपने कॉज में बिलीव करता है, उसने फैक्ट्स याद किए हुए हैं, वो तकरार करता रहता है मुख्तलिफ मज़ाहिब के दरमियान में। स्कॉलरली माइंडसेट का कोई डिस्प्ले हम यहाँ पे नहीं देख रहे। मैं इस माइंडसेट के हवाले से बहुत सी बात कर सकता हूँ लेकिन वक्त अभी नहीं है, फिर आपसे दोबारा कभी मुलाकात होगी। इस पर सोचिएगा ज़रूर। थैंक यू।